अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं फ़रूख़ भट्टी अपने डिजिटल मीडिया चैनल पर आप सबको खुश आमदीद कहूँगा। नाज़रीन, क्या साबिक़ आर्मी चीफ़ जनरल इशफ़ाक़ परवेज़ कियानी की इमरान खान साहब से अडयाला जेल के अंदर मुलाकात हुई है या नहीं हुई? ज़मीनी हक़ाइक़ क्या बताते हैं? ये आपसे मुकम्मल तफ़सील से इस पर बात करेंगे, क्योंकि ये गुज़श्ता 2-3 दिन से जो है ख़बर ज़ेर गर्दिश है। इस ख़बर की हकीकत क्या है? और दूसरा आपको बताएँगे सुहेल अफरीदी और बामुकाबला जो है गंडापुर के दरमियान एक कोई लड़ाई झगड़ा चल रहा है, उसकी भी जो अंदर की खबर है वो आपको बताएंगे कि वाकई ये लड़ाई झगड़ा जारी है या नहीं, या रुक गया है, और ये किस वजह से हो रहा है, और क्या वज़ीर आला जो सुहेल अफरीदी हैं वो वज़ारत आला से हाथ धोने के करीब हैं, या क्या अभी भी कुछ उनकी वज़ारत आला में कोई गुंजाइश रह गई है बाकी, कि वो वज़ीर आला अभी मज़ीद जो हैं वो रह सकते हैं या नहीं रह सकते? क्या पीटीआई के एमपीएस के दरमियान जो है फॉरवर्ड ब्लॉक बन गया है, या बनने की जो तैयारी है वो ज़ोरों शोर से जारी है या नहीं? और दूसरा आपको बताएंगे कि जीबी इलेक्शन की जो ताज़ा तरीन सूरत हाल है उस पर भी आपसे बात करेंगे कि इस वक्त जीबी इलेक्शन पर जो है वो कौन जो है वो जीत की उम्मीद जो लिए बैठा है। क्या वहाँ भी फार्म 427 जो तैयार किए जा रहे हैं, या वहाँ पर शफाफ इलेक्शन हो रहे हैं? ये भी आपको बताएंगे। और दूसरा आपको ये भी बताएंगे कि बजट टैक्स 5 जून को कौमी असम्बली का इजलास जो है वो तलब कर लिया गया है बजट इजलास के लिए। तो बजट इजलास के बाद जो एक महंगाई की लहर आने वाली है, और कितने अरब रुपए के टैक्स आवाम की जेबों से निकाले जाएंगे टैक्स की मद में, वो भी आपको बताएंगे। और एक नेपरा की रिपोर्ट जारी की गई है, वो भी बताएंगे कि नेपरा की रिपोर्ट में क्या है। नेपरा की रिपोर्ट जो है वो बड़ी हैरानकुन है, ख़ास तौर पर आम आवाम के लिए, आवाम पाकिस्तानी के लिए, जो एक दिहाड़ीदार बंदा है, जो मज़दूर आदमी है, जो सफ़ेद पोश है, जो अपनी ज़िंदगी, अपना महीना जो है बड़ी मुश्किल से मेहनत मजदूरी करके वो गुजारता है, और उनके साथ जो जुल्म सितम किया गया है आईपीपीएस के मंसूबों के लिए, वो भी आपको बताएंगे। सबसे पहले आपको ये बताएंगे कि इमरान खान साहब से की मुलाकात जो है वो साबिक़ आर्मी चीफ़ से जनरल इशफ़ाक़ परवेज़ कियानी से हुई है या नहीं हुई, और अभी तक अथेंटिक ये ख़बर नहीं है। 50% इस खबर को इसलिए सच समझा जा रहा है कि जनरल इशफ़ाक़ परवेज़ कियानी के जनरल सैयद आसिम मुनीर जो CDF हैं उनके साथ गहरे मरासिम हैं, लेकिन ज़मीनी हक़ाइक़ ये बताते हैं कि उनका मुलाकात इमरान खान साहब से नहीं हुई। अगर इमरान खान साहब से मुलाकात हुई है तो इमरान खान साहब को जो डील ऑफ़र की गई है, इमरान खान साहब ने इनकार की सूरत में उस डील को वापस कर दिया है, क्योंकि जीबी इलेक्शन अगर कोई डील होती, अगर खान साहब से पीटीआई से कोई नरमी बरती जाती, या कुछ ना कुछ बर्फ़ पिघल रही होती, तो जीबी इलेक्शन में पीटीआई के साथ पंजाब, सिंध और पाकिस्तान की तरह ना हो रहा होता, दूसरे सूबों की तरह ना हो रहा होता, फार्म 47 तैयार ना किए जा रहे होते, और ना ही जो पेपर्स हैं, इलेक्शन पेपर्स हैं, उनको छीना जाता, ना ही उनके उम्मीदवारों को कैंपेन की जो है वहाँ पे कुछ ना कुछ इजाज़त होती, ताकि वो अपने वोटर्स को अपनी तरफ माइल कर सकें। लेकिन फार्म 47 तैयार है, चंद दिनों बाद जो है वो ऐलान हो जाएगा कि जीपी में पीपल्स पार्टी की हुकूमत बन गई है। बिलावल भुट्टो जरदारी का एक क्लिप मेरी नज़र से गुजरा, जिसमें वो कह रहे थे कि मैं 3 नस्लों से जो है वो जीबी के अवाम का मशकूर हूँ, ममनून हूँ, और आज मैं यहाँ कह सकता हूँ कि भुट्टो ज़िंदा है। और सरदार सलीम हैदर खान साहब जो गवर्नर पंजाब हैं, वो बिलावल भुट्टो का इस्तकबाल करने जो है वो जीबी उनसे पहले पहुँचे हुए थे। तो जीबी इलेक्शन की सूरत हाल जो है वो पाकिस्तान, जो मुकम्मल पाकिस्तान में इलेक्शनों में, सुबह पंजाब में, केपी में तो चलो वहाँ पे भी बहुत सारे फार्म 47 बनाए गए हैं, लेकिन फिर भी केपी में जो है वो हुकूमत जो है इस वक्त पीटीआई की है। लेकिन पंजाब में जो एक धांधला फेरा गया, सिंध में जो धांधला फेर के पीपल्स पार्टी की हुकूमत बनाई गई, किसी से कोई भी चीज़ ढकी छुपी नहीं है। लेकिन सबसे अहम खबर ये भी है कि क्या पीटीआई की हुकूमत जो है वो केपी से भी ख़त्म हो रही है, वज़ारत आला को कोई नया उम्मीदवार आने वाला है, क्या सुहेल अफरीदी की जगह आप दोबारा गंडापुर लेने जा रहे हैं? सुहेल अफरीदी और उनके दरमियान जो चिट चैट हुई है व्हाट्सएप के ज़रिए पैगाम रसानी, वो आपके सामने रखते हैं। अंदर की खबर यह है कि पीटीआई के दरमियान अभी तक जो फॉरवर्ड ब्लॉक है उसकी जो खबर है वो भी अथेंटिक नहीं है, लेकिन चंद दिनों बाद पाकिस्तान है, सुबह कुछ होता है, दोपहर कुछ होता है, शाम कुछ होता है। यहाँ होना वही है जो हमारी मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट चाहेगी। तो सुहेल अफरीदी उनके साथ मुकम्मल ऑन बोर्ड हैं, फुल कंप्रोमाइज्ड हैं, और पीटीआई की सोशल मीडिया पर जो उनके साथ तनकीद हो रही है उनके ऊपर, वो बिल्कुल बचा है।
کیونکہ سہیل افریدی کو یہی پیغام جو ہے چٹ چیٹ پر واٹس ایپ پر گنڈا پور نے بھی تانا زنی کے جو زمرے میں آتا وہ کہا کہ آپ کو عمران خان صاحب نے جس کے لیے وزیر اعلیٰ مجھے ہٹا کر منتخب کیا تھا وہ اپنے آپ ٹارگٹ کو اچیو کریں، باقی باتوں کو جو ہے وہ باقی کاموں کو چھوڑ دیں، آپ اس حکومت کو ٹف ٹائم دیں۔ جو سہیل افریدی اس ٹف ٹائم حکومت کو دینے میں ناکام رہے۔ عمران خان صاحب کی رہائی جو ہے وہ باتوں تک محدود ہو گئی ہے، اور عمران خان صاحب سے ملاقات کی ایک جو ڈیمانڈز کی جاتی تھی اب وہ ڈیمانڈ اس نوبت پہ آ چکی ہے کہ وہ آپ کہتے ہیں کہ خان صاحب سے ملاقات تو چھوڑیں، خان صاحب کو خدارا اللہ کے نام پہ اس کو کسی نہ کسی ان کی مرضی کے یا ان کی مرضی نہیں تو کسی نہ کسی ہاسپٹل جو ہے وہ شفٹ کر دیا جائے۔ اور اس لیے سہیل افریدی کو جو ٹارگٹ دیے گئے تھے، جو پی ٹی آئی کے لوگوں کی امید تھی، جو عمران خان صاحب کی امید تھی، جو عمران خان صاحب کی فیملی کی امید تھی، اس میں سہیل افریدی مکمل جو ہے وہ ناکام ہوئے ہیں۔ لیکن سہیل افریدی پر جو آشرواد ہے، کندھوں پر ہاتھ ہے، تو اس لیے سہیل افریدی ابھی تک جو ہے وہ کہیں بھی نہیں جا رہے۔ اور دوسرا آپ کو بتائیں کہ بجٹ ٹیکس جو ہے وہ تیاری جاری ہے، بجٹ کی 2026-27 جو بجٹ قومی اسمبلی میں پیش کیا جائے گا، 5 جون کو اجلاس جو طلب کر لیا گیا ہے۔ اس میں 220 ارب روپے کے جو اضافی ٹیکس ہیں، مزید ٹیکس، وہ پاکستانی عوام کے کندھوں پر جو ہیں وہ لاد دیے جائیں گے، اور یہ 220 ارب جو ہے یہ بہت بڑی رقم ہے۔ اور دوسرا آپ کو بتائیں گے کہ کیپیسٹی پیمنٹ کے بعد میں نیپرا کی ایک رپورٹ ہے کہ 40 ارب ڈالر جو ہے گزشتہ 8 سالوں میں جو ہے وہ پاکستانی عوام کی جیبوں سے نکال کر آئی پی پیز کے جو بڑے ٹائکون ہیں، جو بڑے لینڈ لارڈ ہیں جنہوں نے آئی پی پیز لگائے تھے، اور ان کو 40 ارب ڈالر جو ہیں وہ پاکستانی عوام اب تک گزشتہ 8 سالوں میں ادا کر چکی ہے۔ یہ نیپرا کی رپورٹ جو پیش کی گئی ہے یہ گزشتہ 8 سالوں کی ہے۔ اس میں عمران خان صاحب کا بھی دور آتا ہے، اس میں نواز شریف صاحب کے دور آتا ہے، لیکن جو آئی پی پیز کے منصوبے لگائے گئے تھے یہ انتہائی خوفناک انکشاف ہر سال آتے ہیں، لیکن پھر بھی وا مجال ہے کہ ان کو ہاتھ ڈالے، کیونکہ یہ بڑے لوگ ہیں اور اس میں وہ لوگ بھی ہیں جن پر ہاتھ ڈالنا جو مشکل ہوتا ہے۔ لیکن عام عوام سے، عام پاکستانی سے، مزدور سے، سفید پوش طبقے سے یہ 40 ارب ڈالر جو ہیں وہ نکالے گئے ہیں کیپیسٹی پیمنٹ کے مد میں۔ اور کیپیسٹی پیمنٹ وہ پیمنٹ ہوتی ہے جو آپ نے بجلی استعمال بھی نہیں کی، اور جو بجلی آئی پی پیز انہوں نے بنائی بھی نہیں، لیکن یہ ایک معاہدہ ہے، اور اس معاہدے کے جو پیسے ہیں وہ پاکستانی عوام کی جیبوں سے نکال کر جو ہیں ان بڑے لوگوں کو، جو آئی پی پیز کے ٹائکون ہیں، ان بڑے لینڈ لارڈ نوابوں کو دیے جاتے ہیں۔ اور یہ 40 ارب ڈالر ایک بہت بڑی رقم ہے، کیونکہ 1 ارب ڈالر جو ہے وہ آئی ایم ایف سے گھٹنے ٹیک کر، معافیاں مانگ کر، بھیک مانگ کر، بار بار کشکول آگے کر کے یہ 1 ارب ڈالر جو ہے وہ لیتے ہیں، اور پھر بھنگڑے ڈالتے ہیں کہ ہماری بھیک جو ہم نے مانگی تھی وہ ہمیں مل گئی ہے، اور 1 ارب ڈالر۔ اور یہاں پہ 8 سالوں میں، گزشتہ 8 سالوں میں آپ نے کیپیسٹی پیمنٹ کی مد میں پاکستانی عوام سے جو ہے 40 ارب ڈالر وصول کیے ہیں۔ یہ تو حال ہے۔ اب یہ تو ابھی تک یہ نیپرا کی ایک رپورٹ پیش کی گئی ہے، اور یہ گزشتہ 8 سالوں کے، اس سے پہلے آپ چلے جائیں تو پتہ نہیں کتنے ارب ڈالر جو ہیں وہ پاکستانی عوام کی جیبوں سے نکالے گئے ہیں، کیونکہ ہر قربانی جو ہے وہ پاکستانی عوام نے دینی ہے، نہ پارلیمنٹرین دینی ہے، نہ سینٹرز نے دینی ہے، نہ سیکٹریز نے دینی ہے، نہ بیوروکریسی نے دینی ہے، نہ جو چھوٹے سیاستدان ہیں، جو بڑے سیاستدان ہیں، جگیردار ہیں، ان سے کسی قسم کی کوئی قربانی نہیں لی جا سکتی۔ اور قربانی جو کس نے دینی ہے وہ قربانی ہمیشہ پاکستانی عوام نے دینی ہے، عام غریب طبقے نے دینی ہے، مزدور آدمی نے دینی ہے، جس کی منتھلی 50,000 لاکھ روپے آمدنی ہے، وہ بھی قربانی کا بکرا بنایا ہوا ہے انہوں نے۔ یہ صورتحال ہے۔ آنے والے دنوں میں جتنی بھی اہم ڈیولپمنٹ ہوں گی وہ آپ کے سامنے رکھیں گے۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔